बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और अभी खबर जो आई है कि मोसाद का हेड ऑफिस जो है तेल अवीव में उड़ा दिया गया है। बिल्डिंग तबाह बर्बाद कर दी गई है और उस पर बैक वक्त ड्रोन्स और जो मिसाइल्स हैं, बैलिस्टिक मिसाइल, वो फेंके गए हैं और उसमें बड़े भारी जानी नुकसान की इतलात भी सामने आ रही हैं। गो इजराइल में से खबरें रोकी जा रही हैं, लेकिन मोसाद के हेड ऑफिस से धुएँ उठते हुए नज़र आ रहे हैं, शोले जलते हुए नज़र आ रहे हैं और अब मीडिया उसको हाईलाइट भी कर रहा है। इसके अंदर सुनने में ये आता है कि बहुत ही अहम शख्सियात जो थी एक मीटिंग में मसरूफ़ थी और मोसाद हेड ऑफिस को चारों तरफ से पैट्रियट और एरो इंटरसेप्टर्स के साथ घेरा हुआ था ताकि इस बिल्डिंग को नुकसान ना पहुँचे। लेकिन ईरान के कल रात के यके बाद दिगरे हमलों में इस मोसाद बिल्डिंग को भी उड़ा दिया गया है। ईरान ने मोसाद की बिल्डिंग को क्यों निशाना बनाया है, ये आपको समझ आएगी कि ईरान में इंटेलिजेंस ऑफिस को निशाना बनाया गया, तो बिल्कुल उसके बाद उन्होंने निशाना बनाया मोसाद की बिल्डिंग को, लेकिन कख नहीं छोड़ा वहाँ पे। पूरी की पूरी बिल्डिंग जो है कोलैप्स कर गई। कई मंजिला ये बिल्डिंग थी। इसके अंदर कौन कौन से उनके अहम जो थे सेंटर्स थे, यानी उनके कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स होंगे, उनके ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी शायद इसी बिल्डिंग में होगा, इंस्ट्रक्टर्स होंगे और अहम जनरल जो इस पूरी जंग को प्लान कर रहे हैं या ईरान के साथ जो है वो दिफा कर रहे हैं, वो भी यहाँ पर मौजूद होंगे। ख़ुद को महफूज समझ रहे होंगे, लेकिन ईरान ने यके बाद दिगरे मुख्तलिफ मिसाइल फायर करके पहले इंटरसेप्टर्स को मारा, जिसकी फुटेज भी आ रही है, और उसके बाद बिल्डिंग को डायरेक्ट हिट करके बैलिस्टिक मिसाइल ने उड़ा दिया है। इस तरह की इतलात आने के बाद आपको अंदाज़ा है कि इस बिल्डिंग के अंदर कैसी कैसी अहम शख्सियात जो हैं लुक़मा अजल बनकर या जलकर खाकतर जहन्नम वासल हो चुकी होंगी। मोसाद एक नाकाम तंजीम है, ये मैं पहले भी बात कर चुका हूँ कि अमेरिका को इसमें मोसाद ने फंसाया। मोसाद ने कहा कि ईरान में माहौल तैयार है, जैसे ही आप हमला करेंगे लोग बाहर आएंगे और लोग निकल कर रजीम चेंज कर देंगे। अमेरिका ये नारा लेकर पहुंच गया, लेकिन मेरा उस वक्त भी अंदाज़ा यही था कि एक गोली चलते ही ईरान के लोग इकट्ठे हो जाएंगे और इकट्ठे होकर एक मुक्के की तरह बन जाएंगे और ये मुक्का जो है मुसलसल इजराइल और अमेरिका के हमायती मुल्कों पर बरसना शुरू हो जाएगा। वही हुआ कि ये मुक्का आज पूरे मिडल ईस्ट पर, अमेरिका पर और इजराइल पर बरस रहा है और इसको रोक नहीं पा रहे। ये मोसाद की रिपोर्ट थी कि चंद दिनों में ही ईरान घुटने टेक देगा। ईरान के न्यूक्लियर जो साइट्स हैं वो मिसाइल सिटीज़ और उसके ड्रोन्स फैक्ट्रीज जो हैं उनके नक्शे भी मोसाद ने दिए थे, जो कि गलत साबित हुए, जिसका इतराफ़ डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहकर किया कि इतनी गहराई में मौजूद हैं कि वहाँ तक हम नहीं पहुँच सकते। अब इस इतराफ़ को क्या कहा जाए। ये कहा था मोसाद ने अपनी रिपोर्ट के अंदर कि आप जंग शुरू करें, आपने हरमज़ में ईरान की बैरिया ख़त्म हो जाएगी और उसके बाद राज अमेरिका का होगा, वो अपना टोल टैक्स लगाएगा और इस जंग का ख़र्चा पूरा कर लेगा। टोल टैक्स तो लग गया, लेकिन वो लगाया किसने? ईरान ने। और इस वक्त आपने हरमज़ पर, ना सिर्फ आपने हरमज़ पर बल्कि बाब मंदब पर भी ईरान का कब्ज़ा आप समझें, और इस पर टैक्स जो देगा वही निकलेगा। एक के बाद एक मोसाद की रिपोर्ट गलत साबित होती चली जा रही है। ईरानी ना झुके ना झुकेंगे, और उन्होंने हर आने वाले दिन के साथ एक नया सरप्राइज़ दिया है। आज ही मैंने सुबह CNN की एक रिपोर्ट का जिक्र किया था, जिसमें बताया गया कि ईरान का सिर्फ 1/3 मिसाइल और ड्रोन्स का ज़हीरा जो है वो इस्तेमाल हुआ है। इसके अलावा बाकी सारे का सारा ज़हीरा जो है मौजूद है। ये रिपोर्ट इस वक्त भी पड़ी है, आप पढ़ लीजिए, RT पर भी मौजूद है, CNN में भी मौजूद है। तो अब आप मुझे बताएं कि मोसाद की ये बिल्डिंग जो थी ये असल में अमेरिका को इस जंग में धकेलने वाली बिल्डिंग थी, जिन्होंने नेतन्याहू के साथ मिलकर ये प्लान किया कि शायद वो ईरान फतह कर लेंगे और अमेरिका उनके साथ होगा। लेकिन मोसाद की इस रिपोर्ट के बाद अमेरिका सुपर पावर भी नहीं रहा। उसका जराल्डार फोर्ट गया, उसका इब्राहिम लिंकन तबाह हुआ, उसका जॉर्ज W बुश तबाह होने के लिए रंगरूटों की फ़ौज लेकर आ रहा है, वो भी तबाह होगा। अमेरिका के जहाज़ गिर रहे हैं, अमेरिका के हेलीकॉप्टर तबाह किए जा रहे हैं, लेकिन अगर तबाह नहीं हुआ तो वो ईरानियों का अज़म है
جو کہ جس کے متعلق موساد نے یہ رپورٹ دی تھی۔ میرا یہ موقف نہیں ہے، میرا موقف صرف اتنا ہے کہ موساد کے ہیڈ آفس کو تباہ و برباد کر دیا گیا ہے۔ یہ تمام عالم اسلام کے لیے ایک بڑی خبر ہے کہ موساد ہی وہ ایجنسی ہے جس نے پاکستان سمیت تمام مسلم ممالک کے اندر دہشت گردی کو فروغ دیا ہے۔ بھارت کے ساتھ مل کر، را کے ساتھ مل کر موساد نے سارا پلان بنایا تھا، پاکستان میں بھی، افغانستان میں بھی اور دوسرے اسلامی ممالک کے اندر بھی، کہ وہاں پر یہ کام کیا جائے۔ موساد کو سمجھا جاتا تھا کہ یہ دنیا کی نمبر 1 انٹیلیجنس ایجنسی ہے، لیکن ایران نے یہ ثابت کر دیا کہ یہ دنیا کی بے وقوف ترین ایجنسی ہے، جس نے امریکہ کو بھی مروایا۔ اس وقت امریکہ میں جو تحقیقات ہیں FBI میں، وہ اس بات پر ہو رہی ہیں کہ موساد کی رپورٹ پر یقین کیوں کیا گیا۔ یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ اسرائیل کے کہنے پر امریکہ نے یہ جنگ شروع کی تھی، اصل میں اس کے پیچھے تو موساد کی رپورٹ تھی۔ موساد نے کہا کہ میرے جاسوس ایران میں موجود ہیں جو آپ کو ہر لمحہ یہ بتائیں گے کہ کہاں پر کون سا ٹارگٹ موجود ہے، لیکن علی خامنئی کے ایک ٹارگٹ کو حاصل، جو کہ جنگ کا آغاز تھا اور اس میں جو میزائل لگے میناب اسکول پر، اس کے بعد مجھے بتائیں موساد کی رپورٹس کہاں گئی۔ اس کے بعد CIA سامنے آئی، موساد جو ہے پیچھے ہٹی، CIA نے کچھ کام کیا، کچھ اہم لوگ جو ہیں وہ نشانہ بھی بنے۔ موساد نے علی لاریجانی، جو امریکہ کو اس دلدل سے نکال سکتے تھے، ان پر حملہ کیا، اور میں نے کل اپنے ایک ولاگ میں یہ بات کہی تھی کہ امریکی پائلٹس کو اب موساد مرانا چاہتا ہے، یعنی وہ چاہتا یہ ہے ایران کے اندر امریکی پائلٹس جو ہیں ان کو ہلاک کر دیا جائے اور یہ بتایا جائے کہ یہ ایران نے کیا ہے، تاکہ امریکہ مزید غصے میں آئے۔ اس سے پہلے کہ موساد یہ کام کرتا، ایران نے موساد کا ہیڈ آفس ہی، یعنی وہ جو میں بولا کرتا ہوں کہ چور نہیں، چوراں دی ماں نو مارو، یہ جو IDF کا یعنی اسرائیلی ڈیفنس فورسز کا کی ماں تھی موساد، اس کا ہیڈ آفس جو ہے اس کو تباہ و برباد کر دیا گیا ہے۔ یہ بڑی خبر تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرنی چاہیے۔ بڑی بھی تھی اور خوشخبری بھی تھی، میں اس کو یوں بھی کہوں گا، کیونکہ یہ موساد سے نہ صرف ایران تنگ تھا بلکہ ہم بھی بہت تنگ ہیں۔ اس کے ہیڈ آفس تباہ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ موساد ختم ہو جائے گی، لیکن اس کی کامیابیوں کا استعارہ اس بلڈنگ میں موجود تھا اور جس کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ کون کون سا موسادی جرنل، کرنل، بریگیڈیئر، اسی طرح ان کے لوگ ہوں گے نا جی، اس میں مارے گئے ہیں، یہ آہستہ آہستہ اس کی تفصیلات سامنے آئیں گی اور شاید جنگ کے دنوں میں نہ آئیں، جنگ کے بعد آئیں۔ اب آپ کو پتہ چلا کہ امریکی جو آرمی چیف تھا اس کو کیوں ہٹایا گیا، اس کے نیچے 2 جنرلز جو ہیں ان کو کیوں جو ہے برطرف کیا گیا، یہ بھی سب موساد کے ہی ایجنٹ تھے اور موساد کے ہی کہنے پر چل رہے تھے۔ اسی لیے پیٹ ہیگسٹ کو یہ بیان دینا پڑا کہ اب جو جنرل آئیں گے وہ ہماری سنیں گے۔ اس کا مطلب ہے پہلے والے جنرل ان کی پالیسی کے مطابق کارروائی نہیں کر رہے تھے، اسرائیل کے نیتن یاہو اور موساد کے کہنے پر کارروائیاں کر رہے تھے، جس کا نتیجہ یہ دیکھ لیا کہ آج ایران جو ہے نہ صرف آپ نے ہرمز پر، اسرائیل کی فضاؤں پر، مڈل ایسٹ کے تمام وسائل پر قابض ہے۔ یہ بات اب ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ ایران اس جنگ میں جیت رہا ہے۔ موساد کے ہیڈ آفس کو تباہ کرنا جو ہے اس کی ایک بڑی علامت ہے۔ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیے گا کہ اسرائیل کے اندر کوئی اہم عمارت اور کوئی اہم پل جو ہے وہ محفوظ نہیں رہے گا۔ ایران نے اس کی بھرپور تیاری کر رکھی ہے، جس کا اس نے ایک بلڈنگ کو گرا کر بتا بھی دیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔